नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं, खास तौर पर स्वाबी जलसे के हवाले से क्या घपला किया गया है, किसने खद्दारी की है, किसने इमरान खान का पैगाम नहीं दिया। इस हवाले से इमरान खान साहब का अडियाला जेल से एक पैगाम आया है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले जो कुछ अमेरिका में हुआ है, अमेरिकन इंतखाबात में हुआ है, इसने दुनिया की काया पलट कर रख दी है। इसने दुनिया के डायनामिक्स को मुकम्मल तौर पर बदल दिया है, सोचने के तरीकाकार को बदल दिया है। और पाकिस्तान के अंदर जो बड़े बड़े फिलोसफर थे, उनकी फिलोसफीज को जमीन के नीचे गाड़ दिया, जमीन के नीचे दफन करके रख दिया है। एक बात आप ज़हन में रखेंगे, जब से पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया आया है, लोगों को बोलने की आजादी मिली है, आपने ये महसूस किया होगा कि मखसूस किस्म की ज़हनियतें, मखसूस किस्म के मुंह से दिखने वाले या खुद साख्ता जो बहुत बड़े दानिश्वर थे पाकिस्तान में, उनकी धोतियां उतरी हैं, वो बिल्कुल नंगे होकर सामने खड़े हो गए हैं। और सोशल मीडिया के आने के बाद ये महसूस हुआ, ये जब डिबेट खुली, डिस्कशन खुली और पता चला कि ये असल में बहरूपिये थे, ये असल में डुगडुगी के ऊपर नाचने वाले वो बंदर थे जो किसी और से लाइन लेकर सड़कों के ऊपर धमाल करते थे। इसके अलावा इनकी कोई हैसियत और कोई औकात नहीं थी। पाकिस्तान के अंदर कहा गया कि सोशल मीडिया एक फितना है, पाकिस्तान के अंदर कहा गया सोशल मीडिया एक नासूर है। एक और बंदा था यहां पर जो ये कहता था कि सोशल मीडिया वाले असल में पागल कुत्ते हैं, ये पागल कुत्तों की तरह आए हुए हैं। लेकिन अमेरिकन इलेक्शंस के अंदर सोशल मीडिया ने दुनिया के डायनामिक्स को यकसर बदल कर रख दिया है। एलन मस्क, उनकी एक तकरीर है, उनकी एक स्पीच है, उनका यह कहना है कि सहाफत अब दुनिया भर में मर चुकी है, ट्विटर, सोशल मीडिया सिर्फ यही एक रियलिटी है, इसके अलावा और कोई हकीकत नहीं है। उनका यह कहना है कि आज पाकिस्तान के अंदर या दुनिया भर में, पूरी दुनिया में हर बंदा एक साफी है, हर शख्स एक साफी है। जिसके पास ये टेलीफोन मौजूद है वो जर्नलिस्ट है, जिसके पास टेलीफोन मौजूद है वो डेमोक्रेसी के अंदर रहता है। वो असल में सोशल मीडिया ही डेमोक्रेसी है। ये मैं चाह रहा हूं एलन मस्क को सुनने में। Yeah, that's why X is the future. It's citizen journalism, where you hear from the people, it's by the people, for the people. That's what it's all about. I think this is a super big deal, and it's absolutely fundamental and transformative that the people actually get to decide the news and what the narrative and what matters, and that the legacy media is basically controlled by a handful of editors in chief. That's it. They decide what's going to get published. अब ये बात समझें कि जो एलन मस्क हैं, जिनका ट्विटर हमने यहां पर बंद किया हुआ है, जिसके ट्विटर को पाकिस्तान के अंदर बैन कर दिया गया है, ये डोनाल्ड ट्रंप का सबसे बड़ा सपोर्टर रहा है। और डोनाल्ड ट्रंप को गेम के अंदर वापस लाने वाला सिर्फ ये शख्स है, ये एक बंदा है। ये आज के इंडिपेंडेंट की सबसे बड़ी खबर है। और ये खबर सुन लें, जेडी वेंस जो कि नायब सदर होंगे अमेरिका के, उनका यह कहना है कि यूएस कुड ड्रॉप सपोर्ट फॉर नेटो इफ यूरोप ट्राइज टू रेगुलेट एलन मस्क प्लेटफॉर्म। वो ये कह रहे हैं कि नेटो, जिसे जर्मन कह रहे थे कि ब्रांड डेड हो गया है, जिसे अमेरिका फंड करता है, बल्कि 80-90% या शायद 60-70% जो नेटो को पैसे जाते हैं वो अमेरिका देता, अमेरिका फंड करता है। उन्होंने कहा जनाब, जिस बंदे ने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या खासतौर पर ट्विटर को, एलन मस्क के प्लेटफॉर्म को बंद किया, हम उसके ऊपर पाबंदियां लगाएंगे, हम उसे पैसे नहीं देंगे और हम फिर उसे छोड़ेंगे नहीं। और ये बात ध्यान में रखेंगे, एलन मस्क बाकायदा से आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि जो ट्रंप कैबिनेट है या ट्रंप के जो करीब तरीन लोग होंगे या ताकतवर तरीन लोग होंगे, ये उसका हिस्सा होगा। अभी सारी डेवलपमेंट को अपने सामने रखें और दूसरी तरफ इस डेवलपमेंट को सामने रखेंगे। इस मुल्क के अंदर ट्विटर बंद है, इस मुल्क का वज़ीर आज़म ट्वीट करता है तो नीचे कम्युनिटी नोट लग जाता है कि जनाब ये बंदा झूठ बोल रहा है। इस मुल्क का कोई बंदा यानी कोई भी अहम तरीन शख्स ट्वीट करती है, ये खबर देती है, नीचे कम्युनिटी नोट लग जाता है। अब ये खबर भी देखें कि जनाब जो ट्रंप के मद्दे मुखालिफ थी, जो उनके मद्दे मुकाबिल थी, कमाला हैरिस, उन्होंने बिलियंस ऑफ डॉलर्स जमा किया अपनी कैंपेन के लिए, लेकिन वो नुकसान कर गई हैं और $20 मिलियन का यानी कई मिलियन डॉलर का उनके ऊपर कर्जा चढ़ गया है। दूसरी तरफ जो ट्रंप है उसकी कैंपेन सोशल मीडिया पर चढ़ी और डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा कि चूंकि ये जो डेमोक्रेट्स थे ये फाइनेंशियली अपना नुकसान कर गए, यानी पैसा होने के बावजूद, पूरे मीडिया को खरीदने के बावजूद, पैसा फेंकने के बावजूद ये कुछ इंपैक्ट नहीं डाल सके। ट्रंप ने बहरहाल शुगर लगाया कि जनाब हम इनकी मदद करेंगे और ये एक मैसिव फेलियर हुआ है कि इतनी बड़ी पैसे जमा करने के बावजूद भी ये कोई खातिर खा कैंपेन या किसी भी तरह का कोई चीज आगे नहीं चला सकी। अब इसी से जुड़ी हुई एक और खबर है, क्योंकि आपको याद है कैपिटल हिल पर हमला हुआ था और उसे 9 मई तस्वर किया गया था कि पाकिस्तान के अंदर 9 मई तो हुआ, लेकिन उधर अमेरिका के अंदर 9 मई कैपिटल हिल के ऊपर हमला था। अब वो जो अमेरिकन 9 मई था उसके बारे में मुबशर जैदी साहब लिखते हैं कि मुंतखब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हल्फ उठाते ही 6 जनवरी को कैपिटल हिल पर धावा बोलने वालों को या कैपिटल हिल पर हमला करने वालों की सजा मुकम्मल तौर पर माफ कर देंगे। सोचो पाकिस्तान में भी 9 मई के बाद अमेरिका की मिसाल देने वालों को क्या बनेगा या वो फिर क्या कहेंगे। यानी पाकिस्तान में सोहेल बड़ाई साहब, शाहजेब खानजादा साहब, जियो न्यूज ये मैराथन ट्रांसमिशन कर रहा है कि असल में 6 जनवरी जो अमेरिका के अंदर हुआ था ये पाकिस्तान के अंदर 9 मई था और वहां पर कैपिटल हिल पर हमला हुआ, यहां पर रियासती इदारों के ऊपर हमला हुआ, लिहाजा ट्रंप
صدر بننے کے بعد جو پہلے احکامات جاری کرے گا وہ سوشل میڈیا کے حوالے سے ہوں گے, وہ اسٹیبلشمنٹ کے رول کے حوالے سے ہوں گے, اور اس کے بعد وہ فوری طور پر 6 جنوری والوں کو انہیں معاف کر دے گا, ان کے لیے کام معافی کا اعلان کر دیا جائے گا. تو پاکستان کے اندر انہوں نے سوال پوچھا ہے کہ بہت ساروں کی حیثیت کیا رہ جاتی ہے, بہت ساروں کی وقت کیا رہ جاتی ہے. اب اس سے پہلے کہ میں آپ کے سامنے عمران خان صاحب نے جو کہا ہے وہ رکھوں, میں چاہ رہا ہوں کہ محمد مالک صاحب کا یہ آپ آرگومنٹ سنیں. پاکستان کے اندر جو حالیہ دھماکے ہوئے, دہشت گردی ہوئی ہے, محمد مالک صاحب نے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب سے ایک شکوہ کیا ہے کہ جناب جب بھی ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کو بات چیت کرتے ہیں تو اس میں دہشت گردی کی خبر تیسرے چوتھے نمبر پر ہوتی ہے, پہلے نمبر پر صرف پی ٹی آئی ہوتی ہے. محمد مالک صاحب کو سننا کہ جب یہ پولیٹیکل ویسٹڈ پولیٹیکل انٹرسٹ ہوتے ہیں تو اس کا پہلا ریفرنس ہوتا ہے پی ٹی آئی, سیکنڈ میں پھر آتا ہے بلوچستان کے اندر بی ایل اے, دوسرے جن کو باہر سے بیٹھ کے ہیلپ وغیرہ مل رہی ہے. لیکن جتنی اب چیزیں ہیں وہ ہر چیز جا کے رکتی ہے پی ٹی آئی کے اوپر. تو یعنی یہ ہے پاکستان کے اندر حالات ہیں کہ ترجیحات میں صرف ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, اور اس پولیٹیکل پارٹی کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے. یعنی یہ خبر دیکھ لیں آپ, پی ٹی وی کے فنڈ میں سے, یعنی پاکستانی سرکاری ٹیلی ویژن کے فنڈ میں سے اپنا سوشل میڈیا سیل چلانے کا سوچ رہی ہے. یعنی حکومت پی ٹی وی کے فنڈ نکال کر اپنا سوشل میڈیا سیل, نئے پلیٹ فارمز بنائے جائیں گے, ان کے اندر مہنگی مہنگی تنخواہیں, لوگوں کو مجبور کر کے ڈرا کر دھمکا کر وہاں پر لایا جائے گا. آدھے لوگ پی ٹی وی سے ہٹائے جائیں گے اور آدھے نون لیگ کے آفس میں ہوں گے. یعنی جو ہٹائے جائیں گے وہ نون لیگ کے آفس میں جا کر بٹھا لیے جائیں گے. پی ٹی وی آفس والے چینل کے لیے کام کریں گے اور نون لیگ آفس والے مسلم لیگ نون کے لیے, لیکن تنخواہیں پی ٹی وی کے فنڈ سے دی جائیں گی. یعنی الگ سے ایک سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کریٹ کیے جائیں گے, پھر سوشل میڈیا کی ٹیمیں بنائی جائیں گی, پھر سوشل میڈیا کے لیے سیکریٹریٹ بنائے جائیں گے, اور وہاں پر نون لیگ کے اور حکومت کے لوگ وہاں پر بیٹھیں گے اور وہ سرکاری فنڈ نکال کر, یعنی میں اور آپ جو بجلی کے بلز میں یہ فنڈ دیتے ہیں وہ نکال کر ادھر کھاتے میں ڈالا جائے گا, اور ادھر کھاتے میں ڈال کر باقاعدہ سے سوشل میڈیا اکاؤنٹ چلائے جائیں گے. اب جو تحریک انصاف کا سوشل میڈیا, وہ سوشل میڈیا نہیں ہے بلکہ وہ والنٹیئرز ہیں, وہ پاکستان کے عوام ہے جو سوشل میڈیا پر آ کر گفتگو اور بات چیت کر رہی ہے, لہذا وہ ساری چیزیں سامنے آئیں گی. اب جو سب سے بڑی خبر کل, ایک تو سمیع ابراہیم صاحب موسٹ کریڈیبل جرنلسٹ, ان کا یہ کہنا تھا کہ ثوابی جلسے میں اصل میں عمران خان کی جو ہدایت تھی, ڈائریکشن تھی, ان پر عمل درآمد نہیں کیا گیا, بلکہ عمران خان کی آنکھوں میں بھی دھول جھونکی گئی ہے, غداری کی گئی ہے, اور وہاں پر ایک کمپرومائزڈ قیادت وہاں پر نظر آئی ہے. اب آج کچھ صحافی بھی عمران خان صاحب سے ملے ہیں اور وکلا بھی ملے ہیں. خان صاحب نے کیا کہا ہے؟ عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں کہا ہے کہ مارچ کی تاریخ کا اعلان میں خود دوں گا. یعنی خان نے کہا کہ جو پروٹیسٹ ہوگا, احتجاج ہوگا, جو مارچ ہوگا, اس کی تاریخ کا اعلان میں خود دوں گا, میرے علاوہ کوئی نہیں دے سکتا. سلمان اکرم راجہ صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ چند منٹ قبل عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کر کے باہر نکلا ہوں. وہاں موجود صحافیوں کے سوال کے جواب میں عمران خان صاحب نے کہا کہ ثوابی میں نومبر میں ملک گیر احتجاج تحریک کا اعلان ان کی ہدایت کے مطابق تھا. یعنی انہوں نے اگری کیا ہے کہ جو گنڈاپور صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب نومبر میں ملک گیر احتجاج کی کال دیں گے, وہ کہہ رہے ہیں بالکل یہ میری کہنے پر یہ ہوا تھا. اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ متعین تاریخ کا اعلان وہ خود کریں گے. یعنی خان نے کہا کہ نومبر میں کب ہم نے احتجاج کے لیے نکلنا ہے, اس کی تاریخ کا اعلان بھی وہ خود کریں گے. بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے واضح کیا ہے کہ احتجاج کے اجرا کی تاریخ کے اعلان سے قبل تنظیمی اقدام ضروری ہیں. ان کے اعلان کے بعد پوری قوم کو ظلم, محکوم عدلیہ اور انتخابی فراڈ کے خلاف نکلنا ہوگا. پاکستانی نظام حکومت کو آئین شکن مقتدارہ کے جبر سے آزادی کے لیے یہ فیصلہ کن لمحہ ہے. تو ایک طرف میڈیا پر یہ رپورٹ ہو رہا تھا کہ شاید عمران خان صاحب نے کچھ اور ہدایت دی تھی, لیکن ہم نے خود چونکہ ثوابی سے رپورٹ کیا تھا اور پھر بہت ساری ویڈیوز بھی آئی ہیں, اور آپ یقین مانیں کہ لوگ وہاں پر کھڑے ہو کر نعرے لگا رہے تھے کہ بھائی تاریخ دو, ہمیں تاریخ کا اعلان چاہیے, اس کے علاوہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے. جب تک آپ تاریخ کا اعلان نہیں کریں گے ہم یہاں سے آگے نہیں بڑھیں گے. ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر جناب ARY نیوز پر چلی ہے, اور وہ خبر ہے رانا ثناءاللہ صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے. رانا ثناءاللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو 190 ملین پاؤنڈ ہے, اس میں 100% عمران خان کو سزا ہونے والی ہے. اور یہ ایک طرح کا انہوں نے عمران خان کے حوالے سے فیصلہ سنا دیا ہے, جس کا ٹرائل چل رہا ہے, جس کا ٹرائل ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا. اس کے بارے میں رانا ثناءاللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ میں عمران خان کو سزا ہوگی. لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہنا ہے, ان کا یہ کہنا ہے اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کا سربراہ ہے وہ آنکھ مارنے والا نہیں ہے, وہ آنکھ نہیں مارے گا. یہ رانا ثناءاللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے. پھر ان کی ایک اور سٹیٹمنٹ ہے کہ گنڈاپور کے ملے ہونے پر مجھے شک ہے وہ دونوں طرف سے کھیلتا ہے. کہتے ہیں گنڈاپور ایک طرف اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کھیل رہے ہیں اور دوسری طرف گنڈاپور صاحب خان صاحب کی طرف سے کھیل رہے ہیں. لہذا اصل میں عوام کس سے طرف سے کھیل رہی ہے وہ میٹر کرتا ہے, اور عوام عمران خان صاحب کی طرف سے کھیل رہے ہیں. ایک اور بڑا انٹرسٹنگ کالم ہے, بلکہ انٹرسٹنگ نہیں ہے, یہ انتہائی کوئی گھٹیا قسم کی زبان محترم سہیل بڑائی صاحب نے استعمال کی ہے, اور یہ کالم ہے ان کا میاں ٹرمپ تزادستان میں. یعنی ٹرمپ کے اوپر انہوں نے کالم لکھا ہوا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ تزادستان میں. اب یہاں پر یہ لکھ رہے ہیں کہ ہمارے تقریباً سارے میاں صاحبان الحاج ہوتے ہیں جو جوانی میں تو ادھر ادھر منہ مار لیتے ہیں, مگر جو ہی عمر پختہ ہوتی ہے تو مذہبیت ان میں بڑھتی چلی جاتی ہے. جوانی میں تھائی لینڈ کے دورے اور پختی عمر میں بار بار عمریں ان کی زندگی کا
अहम अंसर बन जाते हैं। मियां ट्रंप की भी सारी आदतें हमारे पंच पानियों के मियां साहब की तरह की हैं। जवानी में क्या कुछ ना किया, फहाश और जिनसी स्कैंडलों में बार बार मुलविस हुए, अपने तिजारती सल्तनत, यानी ये अगेन उनका जो कॉलम है, एक तो सोहेल बड़ाई साहब ट्रंप को तड़ियां लगा रहे, अब किसके कहने पर तड़ियां लगा रहे ये तो आपको पता है, लेकिन दूसरी तरफ अगेन वो डोनाल्ड ट्रंप की जो 26 उसकी महबूबाएं थी या जो खवातीन के साथ उसके अफेयर थे, जिसके बारे में जियो न्यूज और गरीदा फारूकी साहब बकायदे से कैंपेन चला रही हैं, दूसरी तरफ वो इस सारी मामले को इमरान खान साहब के साथ भी जोड़ रहे हैं, जिसके बारे में इमरान खान साहब माजी में कह चुके हैं कि जनाब मुझसे बहुत सारी चीजें जो मैंने अपनी जवानी में की हैं। यानी ये इस लेवल की साफत या कॉलम्स हैं जो कि अब पाकिस्तान के अंदर लिखे जा रहे हैं और चीजों को आगे फैलाया जा रहा है। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaset.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaset.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआज के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने यह करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।